पार्लियामेंट का बजट इजलास 31 जनवरी से 9 फरवरी तक। पार्लियामेंट का बजट इजलास 31 जनवरी से 9 फरवरी तक। बजट इजलास यानी बजट सत्र, बजट सेशन। पार्लियामेंट का बजट इजलास 31 जनवरी से 9 फरवरी तक। मोदी हुकूमत की दूसरी मुद्दत-ए-कार का आखिरी बजट 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र हुकूमत कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। मोदी हुकूमत की दूसरी मुद्दत-ए-कार यानी कार्य अवधि यानी दूसरे कार्य की मुद्दत का आखिरी बजट 1 फरवरी यानी 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र यानी लोकसभा चुनाव को दृष्टिगत रखते हुए, को नज़र में रखते हुए हुकूमत कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। पार्लियामेंट का बजट इजलास 31 जनवरी से 9 फरवरी तक। मोदी हुकूमत की दूसरी मुद्दत-ए-कार का आखिरी बजट 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र हुकूमत कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। पार्लियामेंट का बजट इजलास 31 जनवरी से 9 फरवरी तक। मोदी हुकूमत की दूसरी मुद्दत-ए-कार का आखिरी बजट 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र हुकूमत कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। मुंजमद करने वाली सर्दी से लोग बेहाल। मुंजमद करने वाली यानी जमा देने वाली यानी सर्दी। मुंजमद करने वाली सर्दी यानी जमा देने वाली सर्दी, जमा देने वाली ठंड से लोग बेहाल। मुंजमद करने वाली सर्दी से लोग बेहाल। मुंजमद मीम नून जीम मीम दाल। मुंजमद करने काफ रे नून बड़िए करने वाली वाव अलिफ लाम छोटिए वाली। सर्दी सीन रे दाल छोटिए सर्दी से सीन बड़िए से। लोग लाम वाव गाफ लोग। बेहाल बे बड़िए बे है अलिफ लाम हाल। मुंजमद करने वाली सर्दी से लोग बेहाल। अग्निवीर स्कीम के सैकड़ों उम्मीदवारों का जंतर मंतर पर एहतजाज यानी प्रोटेस्ट। अग्निवीर स्कीम के सैकड़ों उम्मीदवारों का
جنتر منتر پر احتجاج، اگنی ویر اسکیم کے سینکڑوں امیدواروں کا جنتر منتر پر احتجاج۔ مار پیٹ میں زخمی شخص کی موت پر اہل خانہ کا ہنگامہ۔ مار پیٹ میں زخمی شخص کی موت پر اہل خانہ کا ہنگامہ۔ مار پیٹ میں زخمی شخص کی موت پر اہل خانہ کا ہنگامہ۔ اہل خانہ کا یعنی گھر والوں کا، اہل خانہ کا یعنی گھر والوں کا۔ مار پیٹ میں زخمی شخص کی موت پر اہل خانہ کا ہنگامہ۔ زخمی خ میم چھوٹی ہے زخمی، شخص شین خ صاد شخص۔ اہل الف ہے لام اہل، خانہ خ الف نون ہے خانہ، ہنگامہ ہے نون گاف الف میم ہے ہنگامہ۔ مار پیٹ میں زخمی شخص کی موت پر اہل خانہ کا ہنگامہ۔ اندرونی مشکلات کی وجہ سے نتن یاہو جنگ کو طول دے رہے ہیں۔ اندرونی مشکلات کی وجہ سے نتن یاہو جنگ کو طول دے رہے ہیں۔ اندرونی مشکلات، اندرونی یعنی آنترک انٹرنل، مشکلات یعنی مشکلیں، مشکلات کی یعنی مشکلوں کی وجہ سے نتن یاہو جنگ کو طول دے رہے ہیں یعنی لمبا کھینچ رہے ہیں، طول دے رہے ہیں یعنی لمبا کھینچ رہے ہیں۔ اندرونی مشکلات کی وجہ سے نتن یاہو جنگ کو طول دے رہے ہیں۔ اساتذہ کے مکمل بقایا جات جلد ادا کیے جائیں۔ اساتذہ یعنی ٹیچرز، مکمل بقایا جات یعنی سبھی بقائے، جلد ادا کیے جائیں۔ اساتذہ کے مکمل بقایا جات جلد ادا کیے جائیں۔ اساتذہ کے مکمل بقایا جات جلد ادا کیے جائیں۔ ایودھیا سے احمد آباد کے لیے
इंडिगो की परवाज़ शुरू। अयोध्या से अहमदाबाद के लिए इंडिगो की परवाज़ शुरू। परवाज़ यानी उड़ान, फ्लाइट। परवाज़ उड़ान, फ्लाइट। अयोध्या से अहमदाबाद के लिए इंडिगो की परवाज़ शुरू। अयोध्या से अहमदाबाद के लिए इंडिगो की परवाज़ शुरू।